अल्लाह का नाम लेना जुर्म था। सच बोलना मौत को दावत देना था। एक जालिम बादशाह ने खुद को खुदा कह दिया था और पूरा शहर उसके सामने सजदा कर रहा था। मगर उसी शहर में चंद जवान खड़े हो गए। ना उनके पास फौज थी, ना ताकत, ना सियासी असर, सिर्फ ईमान था। उन्होंने दुनिया छोड़ दी मगर अल्लाह को नहीं छोड़ा। वो भागे। एक गार में पनाह ली और फिर सो गए। जब आंख खुली 309 साल गुजर चुके थे। ना वो बादशाह जिंदा था, ना उसका तकब्बुर, ना उसका जुल्म, सिर्फ अल्लाह का वादा बाकी था। ये कहानी नींद की नहीं, ये कहानी है उस ईमान की जो वक्त को हरा दे। ये है अस्हाबे कहफ की कहानी। रोम की सल्तनत अपनी ताकत और जाहो जलाल के उरूज पर थी। इमारतें आसमान से बातें कर रही थीं, बाजार मालो दौलत से भरे पड़े थे। मगर इस जाहिरी चमक दमक के पीछे इंसानियत का ज़मीर मर चुका था। ये दकियानूस का दौर था, एक ऐसा बादशाह जिसने खुद को खुदा कहलवा दिया था। मैं ही तुम्हारा खुदा हूं, मेरे सिवा किसी का नाम लेने की जरूरत मत करना। लोग पत्थरों के सामने झुकते थे और जो नहीं झुकता था उसे मिटा दिया जाता था। जुल्म और नाइंसाफी आम थी और सच बोलने की कीमत अपनी जान देकर चुकानी पड़ती थी। एक तरफ शाही महलों में जश्न का सामान था तो दूसरी तरफ ईमान वालों का खून पानी की तरह बहाया जा रहा था। मगर अंधेरे के बाद हमेशा नूर आता है। इस घुटनज़दा माहौल में जहां हर शख्स अपनी दुनिया और अपनी जान बचाने में मसरूफ था, कुछ जवान ऐसे भी थे जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान की चिंगारी रोशन कर दी थी। ये कहानी किसी नबी की नहीं, ये कहानी उन जवानों की है जिन्होंने अपने रब पर ऐसा यकीन किया कि वक्त की नब्ज भी उनके एहतराम में थम गई। ये अस्हाबे कहफ की दास्तान है। बनी इसराइल की तारीख गवाह है कि जब भी मुआशरे में बिगाड़ पैदा हुआ, अल्लाह ने हिदायत के लिए अनबिया भेजे। मगर ये वाकया एक अलग नौइयत का था। मुफस्सिरीन, खास तौर पर इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि ये जवान आम लोग नहीं थे। ये रूम के उमरा और वज़रा की औलाद थे। इनके पास दौलत थी, ओहदा था, जवानी थी और वो तमाम आसाइशें थीं जिनके लिए इंसान अपनी पूरी जिंदगी वक्फ कर देता है। मगर उनका दिल सख्त नहीं हुआ था। वो शिर्क और बुत परस्ती के इस माहौल से बेजार हो चुके थे। उनके ज़मीर ने उन्हें बता दिया था कि ये ज़मीन, ये आसमान और ये कायनात इन बेजान मूर्तों की तख्लीक नहीं हो सकती। कुरान करीम सूरह कहफ में फरमाता है, बेशक वो चंद जवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए और हमने उनकी हिदायत में मजीद इजाफा कर दिया। आज की इस वीडियो में हम इसी अजीम वाक़े की तहों में जाएंगे। हम देखेंगे कि कैसे चंद जवानों ने वक्त के सबसे बड़े आमिर को ललकारा और कैसे अल्लाह ने उन्हें क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए एक जिंदा मौजिज़ा बना दिया। शहर में एक बड़ा मेला लगा हुआ था। हर तरफ दाकियानूस की जय जयकार हो रही थी। लोग बुतों पर चढ़ावा चढ़ा रहे थे। रिवायात में आता है कि इन जवानों में से एक इस हुजूम से बेजार होकर शहर से बाहर एक दरख्त के नीचे जा बैठा। उसके दिल में एक ही सवाल था,
اس کائنات کا اصل خالق کون ہے؟ کچھ ہی دیر بعد ایک اور جوان وہاں آ کر بیٹھ گیا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، یہاں تک کہ چند جوان وہاں جمع ہو گئے۔ شروع میں وہ ایک دوسرے سے ڈرتے تھے کیونکہ جاسوسی کا نظام اتنا سخت تھا کہ بیٹا باپ پر بھروسہ نہیں کر سکتا تھا۔ مگر جیسے جیسے باتیں کھلتی گئیں انہیں احساس ہوا کہ وہ سب ایک ہی درد کا شکار ہیں، وہ سب ایک ہی رب کی تلاش میں ہیں۔ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ انہوں نے وہاں ایک دوسرے سے عہد کیا کہ وہ اب صرف اللہ کی عبادت کریں گے اور شرک سے اپنا دامن بچائیں گے، مگر حق کی آواز کبھی چھپتی نہیں۔ ان کی خفیہ عبادتوں کی خبر بادشاہ تک پہنچ گئی۔ دقیانوس غصے سے پاگل ہو گیا۔ اس نے حکم دیا، ان جوانوں کو گرفتار کر کے دربار میں پیش کیا جائے۔ یہ ایک تاریخی لمحہ تھا۔ ایک طرف دنیا کی سپر پاور کا بادشاہ اور دوسری طرف چند نہتھے جوان۔ بادشاہ نے گرج کر پوچھا، تم ہمارے خداؤں کے سامنے کیوں نہیں جھکتے؟ یہاں ان جوانوں نے وہ جواب دیا جسے قرآن نے محفوظ کر لیا، اور ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا جب وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، ہمارا رب وہ ہے جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے۔ ان کے لہجے میں ایسی جلالت تھی، ایسا یقین تھا کہ بادشاہ بھی ایک لمحے کے لیے سرا گیا، مگر اس کا تکبر آڑے آ گیا۔ اس نے کہا، میں تمہیں سوچنے کے لیے چند دن کی مہلت دیتا ہوں، یا ہمارے مذہب میں واپس آ جاؤ ورنہ موت کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب ان جوانوں نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ کیا۔ مہلت کے وہ دن غنیمت تھے۔ وہ جانتے تھے کہ اگر شہر میں رہے تو یا تو قتل کر دیے جائیں گے یا زبردستی کافر بنا دیے جائیں گے۔ انہوں نے اپنی پرتار فیش زندگی، اپنے نرم و گداز بستر، اپنے خاندان، اپنی دولت، سب کو خیر بات کہہ دیا۔ انہوں نے اللہ کے راستے کو چنا۔ راستے میں انہیں ایک کتا ملا۔ روایات کے مطابق اس کا نام قطمیر تھا۔ اس نے ان نیک بندوں کا ساتھ نہ چھوڑا۔ چلتے چلتے وہ ایک پہاڑ کے پاس پہنچے جسے انچائلس کہا جاتا ہے۔ وہاں ایک غار تھا، سورج ڈھل رہا تھا، وہ سخت تھک چکے تھے۔ غار میں داخل ہوتے ہی انہوں نے دعا مانگی، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ اے ہمارے رب، ہمیں اپنی طرف سے رحمت عطا فرما اور ہمارے معاملے میں ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ اللہ نے ان کی دعا ایسی سنی کہ تاریخ بدل گئی۔ جیسے ہی وہ لیٹے، اللہ نے ان پر نیند طاری کر دی۔ یہ عام نیند نہیں تھی، یہ نیند موت کی بہن تھی، مگر موت نہیں تھی۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اللہ نے ان کی حفاظت کا ایسا انتظام کیا کہ اگر کوئی جھانک کر دیکھتا تو ڈر کر بھاگ جاتا۔ قرآن فرماتا ہے، وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ۔ سورج نکلتا تو ان کے غار سے دائیں طرف کترا جاتا اور غروب ہوتا تو بائیں طرف، اور ہم انہیں دائیں اور بائیں کروٹ دیتے رہتے تھے۔ باہر دنیا بدل رہی تھی، بادشاہ مر رہے تھے، سلطنتیں ٹوٹ رہی تھیں، دقیانوس مر گیا۔ صدیاں بیت گئیں، مگر غار کے اندر وقت تھم چکا تھا۔ 309 سال گزر چکے تھے۔ ایک جوان بیدار ہوا، اس نے دوسرے کو جگایا۔ انہیں لگا وہ بس ایک دن سوئے تھے۔ ایک نے پوچھا، ہم کتنی دیر سوئے ہوں گے؟ دوسرے نے کہا، شاید ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ دنیا بدل چکی ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھی یملیخا کو چاندی کا سکہ دیا اور کہا، شہر جاؤ، پاک کھانا لے آؤ اور خیال رکھنا کسی کو پتہ نہ چلے۔ شہر بدل چکا تھا۔ لوگ اللہ اور عیسیٰ علیہ السلام کا نام لے رہے تھے۔ وہ حیران رہ گیا۔ جس شہر میں اللہ کا نام لینا جرم تھا، آج وہاں وہ عام تھا۔
जब उसने पुराना सिक्का दिया, लोग हैरान रह गए। ये सिक्का 300 साल पुराना है। हकीकत खुल चुकी थी। अल्लाह का वादा सच था। लोग गार के पास जमा हो गए। नया बादशाह नेक था। उसने उन जवानों को इज्जत दी। इस दौर में लोग बहस कर रहे थे कि क़यामत में उठना मुमकिन है या नहीं। अल्लाह ने इन जवानों को 300 साल सुलाकर साबित कर दिया कि जो सुला सकता है वो जगा भी सकता है। फिर उन जवानों ने अल्लाह से दुआ की कि उन्हें वापस बुला ले। अल्लाह ने उनकी रूह कब्ज कर ली। वो हमेशा के लिए सो गए। लोगों ने कहा, लनत्तखिदन्ना अलैहिम मस्जिदा, हम उनके गार पर मस्जिद बनाएंगे। असहाबे कहफ की कहानी सिर्फ तारीख नहीं, ये पैगाम है। जब ईमान और दुनिया टकरा जाए तो दुनिया छोड़ देना मगर ईमान न छोड़ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह कहफ की पहली 10 आयत पढ़े वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा, क्योंकि दज्जाल का फितना भी दुनिया की चमक का होगा और उससे बचने का रास्ता वही है जो असहाबे कहफ ने इख्तियार किया। जब दुनिया अंधेरे में डूब जाए, सिर्फ अल्लाह का नूर रास्ता दिखाता है।